बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। जनाब, प्रोग्राम माय वॉइस में आज मेरे मेहमान हैं जनाब प्रोफेसर सजाद राजा साहब, जो कि पहले भी तशरीफ ला चुके हैं और ज़ाहिर है कि मैंने पहले भी कहा था, आज फिर कह रहा हूँ, बड़ी बेबाकी से बात करते हैं, तो किसी तरह का कोई इबाहम नहीं रखते अपनी बातों में। तो आज यानी मैंने इनको टाइम भी ज़्यादा नहीं दिया, अचानक ही इनको बुलाया, तो ये थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ा टाइम, लेकिन आई एम ग्रेटफुल टू हिम कि उन्होंने अपने आप को अवेलेबल कर दिया। तो प्रोफेसर सजाद राजा साहब, वेलकम टू माय शो। जी थैंक यू सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसे सलाम। हैं आप? ठीक हैं जी, शुक्र अल्लाह का। जनाब, आप जैसा कि मैंने उसको गुजारिश की थी कि तनवीर अहमद साहब जो हैं उनके बारे में काफ़ी खबरें आ रही हैं और इस हद तक परेशानी भी है कि उनके साथ पता नहीं क्या सलूक किया जाएगा। तो अब मैं चाहूँगा कि आप मुझे भी ब्रीफ करें, जो ना एजुकेट करें, इनलाइटन करें और हमारे सुनने वालों को भी इनलाइटन करें कि तनवीर अहमद साहब कौन हैं, इनका कसूर क्या है, इन्होंने क्या ऐसा जुर्म किया है जिसकी वजह से उसको उठाकर ले गए हैं। तो जनाब, फ्लोर इज योर्स। जी थैंक यू सर। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तनवीर अहमद साहब सर डॉक्टर साहब किसी तारफ के मोहताज नहीं है। तनवीर साहब बेसिकली ब्रिटिश सिटीजन हैं, ड्यूल नेशनलिटी। ऑब्वियसली वो रियासत जम्मू कश्मीर के भी स्टेट सब्जेक्ट हैं और वो लगभग 12-15 साल पहले चले गए थे अपने मादरे वतन में, और वहाँ पे वो जर्नलिस्ट भी हैं और ह्यूमन राइट्स डिफेंडर हैं और नेशनलिस्ट लीडर हैं और रियासत की आज़ादी और रियासत की वहादत की बहाली के लिए वो जिदोजहद कर रहे हैं। उन्होंने एक सर्वे भी किया था 10,000 से ज़्यादा लोगों से मिलके वहाँ पे कि लोग क्या चाहते हैं, आया वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं या आज़ाद खुद मुख्तार होना चाहते हैं। तो तनवीर साहब कोई भी जो नेशनल इंपॉर्टेंस के जितने भी इश्यूज होते हैं या नेशनल इंडिपेंडेंस के हवाले से कोई भी इम्पोर्टेंट मसला होता है, तो उस पर हमेशा बड़ा दिलेराना मौक़िफ़ वो इख्तियार करते रहे हैं। तो अभी ये हुआ है सर कि ये जो 14 अगस्त को वहाँ पे डडियाल में जो उनका तहसील हेडक्वार्टर है, उनका शहर है तनवीर साहब का, तो वहाँ पे एक चौक है जो मरकजी चौक है वहाँ पे। उस चौक में कुछ लोगों ने या पाकिस्तानी अदारों ने वहाँ पे पाकिस्तान का परचम लगवा दिया 14 अगस्त को। तो जिस पे तनवीर साहब ने एहतजाज किया और उन्होंने कहा जी ये यहाँ पे पाकिस्तान का परचम नहीं लगना चाहिए, ये मतलब रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर पाकिस्तान का परचम लगाने की क्या तुक बनती है। तो वो परचम तो जाहिर है अदारों ने लगवाया था, ISI ने, पाकिस्तानी एजेंसियों ने, तो वो उसको उतारना अब किसी को हिम्मत नहीं हो रही थी कि उसको उतारे। तो तनवीर साहब ने भूख हड़ताल की। वो उनकी लगभग 3 दिन भूख हड़ताल रही, 2 दिन। तो उसके बाद इंतजामिया ने उनके साथ मुज़ाकरात किए, एक इंटरनेशनल प्रेशर भी डेवलप हुआ और इंतजामिया ने मुज़ाकरात किए और उन्हें कहा जी ठीक है, हम परचम उतार देंगे, आप भूख हड़ताल खत्म कर दें। तो तनवीर साहब ने भूख हड़ताल खत्म की, लेकिन वो परचम नहीं उतारा गया और वो ये था जी कि 24 घंटे के अंदर परचम उतारा जाएगा। इंतजामिया ने ये कहा था कि हम पाकिस्तानी झंडा रात के अंधेरे में उतार देंगे, लेकिन उन्होंने नहीं उतारा। तो आज फिर तनवीर साहब वहां पे अकेले ही, क्योंकि वो एक पॉलिटिकल वर्कर तो हैं लेकिन किसी पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा नहीं है, तो तनवीर साहब वहां पे गए, उन्होंने जाके झंडा वहां से उतारा और बड़े मतलब वो वीडियो मैंने देखी है, तनवीर साहब ने बड़े मतलब उस झंडे की कोई बेरुमती नहीं की है, उस झंडे को कोई उन्होंने जमीन पे नहीं फेंका है, उसको बड़े आराम से वो उतर के, हालांकि वो जहाँ पे चढ़े हुए थे ऊपर, वहां से उतरना उनके लिए मुश्किल था झंडा लेके। तो झंडा वो नीचे भी फेंक सकते थे, लेकिन उन्होंने झंडे को हाथ में पकड़ के रखा और नीचे उतरे और फिर उसके बाद उन्होंने कहा जी मैं झंडा जाके बल्दिया वालों को दूंगा। तो इस दौरान वहां पे पाकिस्तानी एजेंसियों के लोग जो हैं वो तो आपको पता है कि शहरों में किस तरह फिरते हैं, तो वो वहां पे पहुंच चुके थे। उन्होंने पुलिस को बुलाया और पुलिस वहां पे आ गई और पुलिस उनको घसीटते हुए, वो भी वीडियो मैंने देखी है, पुलिस उनको घसीटते हुए
घसीट के उनको अपनी गाड़ी में डाल के तो उनको ले गई। और अब खबरें ये हैं कि हमें दोस्तों ने बताया है कि उन पे वहां पे पुलिस स्टेशन में, थाने में उन पे तशद्दुद किया जा रहा है। तो ये सूरत हाल है सर। इस वक्त तक हमें जो अभी इस वक्त थोड़ी देर पहले वहां पे एक मुजाहरा भी लोगों ने किया और वो अब उनकी रिहाई का मुतालबा भी कर रहे हैं। लेकिन अलमिया ये है कि जब तनवीर साहब ये सारा कुछ कर रहे थे तो वहां पे काफी सैकड़ों की तादाद में लोग वहां पे मौजूद थे। वो चौक बड़ा बिजी चौक है, वहां पे आमदोरफ्त रहती है। तो जब पुलिस आई, पुलिस की एक गाड़ी थी और 4-6 जवान थे पुलिस के, तो वहां पे लोगों ने कोई किसी किस्म की मज़ाहमत नहीं की, उन्होंने तनवीर साहब को प्रोटेक्ट नहीं किया और पुलिस उनको घसीटते हुए उनको उठा के घसीट के गाड़ी में डाल के ले गई। तो ये एक मैं समझता हूं कि बेहिसी भी है। उसके बाद अब रात को लोगों ने वहां पे मुजाहरा किया है और उनकी रिहाई का मुतालबा भी पूरी दुनिया से किया जा रहा है। हमने भी अपनी पार्टी की तरफ से भी मुतालबा किया है, बल्कि हमने तो ये कहा है कि मैं आपके इस चैनल के तवसत से अब मैं अवाम से एक मुतालबा भी करता हूँ, ये प्रपोजल भी रखता हूँ कि हमें सबको मिलके रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम को इस तहरीक को पूरी रियासत आज़ाद कश्मीर जो नाम निहाद है पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर जिसको हम कहते हैं और गिलगित बल्तिस्तान, वहां तक फैलाना चाहिए। और जहां जहां भी पाकिस्तानी परचम लगे हुए हैं, जब तक वो परचम नहीं उतर जाते उस वक्त तक इस तहरीक को जारी रहना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के परचम कोई तुक नहीं बनती है। और हम इसमें अगर इस तरह पॉलिटिकल पार्टीज ये स्ट्रगल करती हैं तो हम इसमें भरपूर तावन करेंगे हर सतह पे, और हम इस तहरीक को फिर आलमी सतह पे भी हम फैलाएंगे। और आपसे भी हम गुजारिश करेंगे कि आप भी अपनी पार्टी से बात करें और इस तहरीक को जो है वो फैलना चाहिए। और हमें पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में जहाँ कहीं भी पाकिस्तानी परचम लगे हुए हैं उन्हें उतरवाना चाहिए। अच्छा, यहाँ देखिए एक बात तो ये क्लियर होगी कि उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ बंदूक नहीं उठाई, ठीक है जी। अच्छा, जो भी उन्होंने किया पीसफुल उन्होंने किया, एहतियात किया। और फिर ये भी है कि उन्होंने इंडिया का झंडा यहाँ पर नहीं लहराया जैसे कि दूसरी तरफ पाकिस्तान का झंडा लहराया जाता है, ठीक। जी जी। फिर उन्होंने पाकिस्तान के झंडे की तौहीन नहीं की, पाँव तले नहीं मसला उसको आग नहीं लगाई जैसे कि उस तरफ किया जाता है इंडिया के झंडे के साथ। इसके बावजूद तनवीर साहब के साथ ये सलूक है, इसको आप किस नजर से देखते हैं? मैं एक मिसाल देता हूँ, एक ज़हनियत की मिसाल देता हूँ। जब मैं आपसे फोन पर बात कर रहा था, किसी ने मेरे साथ रब्ता किया, अभी बात करना चाहते थे, मैंने कहा यार मैं बिजी हूँ, क्या कर रही हो? मैंने कहा यार मैंने प्रोग्राम करना है जल्दी में। तो उन्होंने कहा अभी क्या हो गया? मैंने कहा यार भाई कल कर लेना ना, आज तो लेट हो गया। मैंने कहा यार आज ही करना है, क्योंकि हमारे एक साथी को आज उठाया कि उन्होंने आज किसने उठाया? इंडिया ने। मैंने कहा नो नो, ये पाकिस्तान ने उठाया। तो पंजाबी गल कर आना जरूर पुठ किया उसने, कोई पुठा काम किया होगा सुना। यानी एक ज़हनीत बन गई है ये कि जब मतलब इसका ये निकलता पंजाबी में उन्होंने कहा, मतलब उर्दू में ये निकलता है कि उसने जरूर कोई गलत काम किया होगा जिसकी वजह से उसको उठाया गया। यानी कि पाकिस्तान की गोली से कोई मरे तो वो उसने कोई गद्दारी की होगी या कोई ना कोई गलत काम किया होगा। अगर पाकिस्तान की पुलिस या सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर की पुलिस उठा कर ले जाती है तो ये भी तस्वर कर लिया जाता है ऑटोमेटिकली कि इसने कोई गलत कार्य की होगी। तो दूसरी तरफ मतलब ये होता है कि हमें देना पड़ता है, गवाही देनी पड़ती है, ऑटोमेटिकली असम्पशन हो जाती है जो पाकिस्तान की गोली से मरे वो हलाक हुआ, जो इंडिया की गोली से मरे वो शहीद हो गया, ठीक है, ख्वा करतूत कुछ भी हो। तो इस ज़हनीत को आप क्या समझते हैं, इसको कैसे बदला जा सकता है? सर ये ज़हनीत आहिस्ता आहिस्ता बदल रही है। दरअसल ये यहाँ पे सर जो पिछले 72-75 साल से जो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट ने जो खेल खेला है रियासत की तकसीम का और रियासती वसाइल पे कब्जे का, तो उन्होंने अपना एक निसाब बनाया, उस निसाब को लोगों को स्कूलों में कॉलेजों में पढ़ाया। फिर उन्होंने हमारी तारीख को मसक किया, झूठे किस्से कहानियां लोगों को सुनाई, झूठे हीरो बनाए, झूठे गाजी और मुजाहिद बनाए। तो उसकी वजह से अब आम आदमी, अब वहां पे एजुकेशन का जो स्टैंडर्ड है वो तो आपको पता ही है, पीओजेके में और जीबी में वहां पे कोई रिसर्च ओरिएंटेड कोई किसी किस्म की कोई एजुकेशन तो है नहीं है।
या नॉलेज ओरिएंटेड, बेसिकली वो वहां पे एक क्लर्क बनाने की कोशिश की जाती है लोगों को, और वो रटी रटाई चीजें उनको पढ़ाई जाती है, कायदे आजम के 14 निकात और पहली गोलमेज कॉन्फ्रेंस और दूसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस और पता नहीं क्या ड्रामाबाजी सारी। तो ये जो बुनियादी तौर पे पाकिस्तान ने यहाँ पे लोगों की ब्रेन वॉशिंग की है पीओजेके में और जीबी में, और यहाँ पे ह्यूमन राइट्स का सिरे से कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। रियासत जम्मू कश्मीर के इस हिस्से में जो पाकिस्तान के कब्जे में है, यहाँ पे बुनियादी इंसानी हकूक का, बुनियादी सियासी हकूक का या माशी हकूक का या सियासी आजादियों का कोई तस्वर ही नहीं है। और पाकिस्तान ने लोगों को यहाँ पे ये पढ़ाया है, ये सिखाया है कि आपने सियासी हकूक क्या करने हैं, आपने तो आजादी लेनी है भारत से, और जब आप भारत से आजादी ले लेंगे तो उसके बाद आप पाकिस्तान का हिस्सा बन जाएंगे तो आप जन्नत में हैं बस। और अगर इस दौरान इस जिदोजहद में आप मारे जाते हैं तो तब भी जन्नत में जाएंगे और वहां पे 72 उरे भी आपको मिलेंगी और पता नहीं क्या क्या जो कुछ भी ये पढ़ाते रहे। अब ये सर यहाँ पर एक बात यह है कि अगर पाकिस्तान के साथ शामिल होने के बाद जन्नत मिल जाती है तो फिर बलूचिस्तान के लोग जो हैं, सिंध के लोग हैं, फाटा के लोग, वो तो फिर जन्नत में रह रहे हैं। अब ये जन्नत सर ऐसी है, मैं पिछले दिनों एक दोस्त की वॉल पे मैं पढ़ रहा था, उसने बड़ी सही बात लिखी हुई थी। उसने कहा कि भाई हमारा मतलब हम तो जीते जी जहन्नम में हैं। अच्छा, ये जो पाकिस्तानी ज़ेर इंतजाम इलाके हैं, हाँ वो पाकिस्तान का हिस्सा है या पाकिस्तान की कॉलोनी से जिस तरह हम लोग हैं, तो वो तो जीते जी जहन्नम में रह रहे हैं। तो वो क्या, उस दोस्त ने लिखा हुआ था कि मैं तवक्को करता हूँ कि जब मैं मरूंगा तो मुझे जन्नत मिलेगी, क्योंकि जन्नत तो मुझे अल्लाह ने यही इस जिंदगी में दे दी है, तो अगली जिंदगी में मुझे कम से कम ये दोबारा जन्म की सजा नहीं होगी। तो सर हकीकत ये है कि हमारा जो खिता है पाकिस्तान के कब्जे में, वो इंतहाई बदतरीन किस्म के माहौल में, बदतरीन किस्म के हालात में लोग जिंदगी गुजार रहे हैं, गुजारने पे मजबूर हैं। लोगों को किसी किस्म का कोई हक वहां पे हासिल नहीं है। वहां पे लोगों को रोजगार मुयसर नहीं है, वहां पे लोगों को तालीम की सहूलियात नहीं मैं कहूंगा, ये तालीम की जरूरियात, तालीम एक इंसान की बुनियादी जरूरत है, तो रियासत का ये बुनियादी फर्ज है कि वो अपने शहरियों को एक अच्छी तालीम से नवाजे, अच्छी तालीम से आरास्ता करे, उनको अच्छी तालीम दे। तालीम की बुनियादी जरूरियात वहां पे पूरी नहीं की जा रही है, सेहत की बुनियादी जरूरियात का कोई तस्वर वहां पे नहीं है, और उसके बाद जो सियासी और माशी आजादियां हैं या सियासी और माशी हकूक है, उनका तो कोई सिरे से कॉन्सेप्ट ही नहीं है, आईनी हकूक का कोई तस्वर ही नहीं है वहां पे। तो बदतरीन किस्म के हालात में लोग जिंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन ये पिछले 10-15 साल से, जब से ये कोई सोशल मीडिया थोड़ा सा शुरू हुआ है, तो उस वक्त से अब लोगों की थोड़ी सी एजुकेशन हुई है, और वो जो एक माहौल होता था उसमें एक बड़ी हद तक फर्क भी पड़ा है, और पाकिस्तान के खिलाफ रिजेंटमेंट भी मौजूद है, नफरत भी मौजूद है, और लोगों को अब अपने हकूक का एहसास भी होने लगा है कि उनके साथ क्या ज्यादतियां हो रही हैं। तो बदतरीन हालात हैं डॉक्टर साहब, और हमें बहरहाल अवाम को मुनज़्ज़म करना है और पाकिस्तान से आज़ादी लेनी है। हमारी पार्टी तो ये समझती है कि जो 72 साल से रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों को एक गलत ट्रैक पे चलाया गया, एक दायरे में घुमाया गया, जिसका ना कोई रास्ता था, जिसकी ना कोई मंजिल थी, जो यहाँ पे काम होता रहा। तो अगर रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों ने अपने बुनियादी इंसानी हकूक हासिल करने हैं, बुनियादी सियासी हकूक हासिल करने हैं, आईनी हकूक हासिल करने हैं, तो फिर उसका एक ही तरीका है कि हमें पाकिस्तान से आज़ादी लेनी होगी। जब हम पाकिस्तान से आज़ादी ले लेंगे तो मैं नहीं समझता कि भारत से आज़ादी लेना या भारत के साथ मामला तय करना कोई ज्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि भारत एक जमहूरी मुल्क है। भारत एक जमहूरी मुल्क है। भारत के रवैये आप देख लें, पिछले 30 साल से, 31 साल से, 1989 से वहां पे जो है वो टेररिज्म हो रहा है, वहां पे वायलेंस है, वहां पे दहशत गर्दी हो रही है, वहां पे मसला जो है वो एक इन्होंने जंग शुरू की हुई है, प्राइवेट आर्मीज बनाई हुई हैं। तो इसके बावजूद देखें कि भारत ने निस्बतन, अगरचे भारत ने वहां पे ताकत का गैर मुतवाजन इस्तेमाल किया है, लेकिन इन हालात में दुनिया की कोई भी रियासत हो वो यही करेगी। तो भारत ने फिर भी मतलब जो पाकिस्तानी कब्जे में जो इलाके हैं उनसे बेहतर हालात इस वक्त भी वहां पे वो हालात बेहतर है, लोगों को ज्यादा बेहतर जो है वो
हकूक हासिल हैं। तो हमें पाकिस्तान से आज़ादी लेनी होगी। जब तक हम पाकिस्तान से आज़ादी नहीं ले लेते, उस वक्त तक रियासत जम्मू कश्मीर का ना ही तो मसला हल होगा और ना ही यहाँ के अवाम को हकूक मिलेंगे। और तनवीर साहब के हवाले से मैं मुतालबा करता हूँ राजा फारूक हैदर खान साहब से कि वो फौरी तौर पे तनवीर साहब को रिहा करने के अहकामात जारी करें। मैं कोशिश करूंगा कल उनसे राब्ता करने की। आज तो बहुत देर हो गई थी रात को, कल हम कोशिश भी करेंगे अगर उनसे राब्ता हमारा हो जाता है, लेकिन उन तक हम पैगाम पहुंचाएंगे कि वो तनवीर साहब को रिहा करें, क्योंकि तनवीर साहब की गिरफ्तारी डॉक्टर साहब बिल्कुल गैर कानूनी और गैर आईनी है। मैं समझता हूं कि तनवीर साहब इस वक्त हब्से बेजा में हैं और उनको अगवा किया गया है, उनको हब्से बेजा में रखा गया है, उनके बुनियादी इंसानी हकूक पामाल किए जा रहे हैं और किसी भी रियासत जम्मू कश्मीर के किसी कानून के तहत तनवीर साहब की गिरफ्तारी का कोई जवाज नहीं बनता। वो एक पुरअमन शहरी है, वो अपना एक जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है जो वो इस्तेमाल कर रहे थे, वो अपना बुनियादी इंसानी हक इस्तेमाल कर रहे थे कि यहाँ पे पाकिस्तान का झंडा नहीं होना चाहिए, और पाकिस्तान का झंडा उन्होंने उतार दिया। अब देखें डॉक्टर साहब, अगर वहां पे बरतानिया का झंडा लगा होगा, उसको कोई उतारेगा तो उस पर कानून क्या हमें कहता है? या अगर वहां पे रूस का झंडा किसी ने लगाया हुआ है, या वहां पे कनाडा का या ऑस्ट्रेलिया का झंडा लगा होगा, उसको उतारा जाएगा तो आजाद कश्मीर का जो नाम नेहाद एक्ट 74 है, इवन उसके अंदर भी मैं नहीं समझता कि वो भी इस चीज पे लोगों को जो है वो किसी किस्म की सजा जो है वो तजवीज करता है। तो उस आइन को तो खैर हम मानते ही नहीं है। ये जो एक्ट 74 है उसको तो हम तस्लीम ही नहीं करते, और वो भी हमारी आजादियों पे एक बहुत बड़ी कदगन है और गुलामी का एक तोक है जो हमने गले में डाल रखा है हमारे लोगों ने। अच्छा, सजाद राजी साहब, आपने एक से ज्यादा बार कहा कि आपने पाकिस्तान से आजादी हासिल करनी है, उसके लिए क्या स्ट्रेटेजी, क्या स्ट्रेटेजी होगी? देखें सर, इसके लिए स्ट्रेटेजी हमारी जो है वो हम काम कर रहे हैं बुनियादी तौर पे अवाम के अंदर। हमारा तो जो माटो है हमारी पार्टी का, हम समझते हैं कि पीसफुल डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल स्ट्रगल होनी चाहिए और सेकुलर बेसिस पे पीसफुल डेमोक्रेटिक सेकुलर एंड पॉलिटिकल स्ट्रगल जो है वही हमें इस दलदल से निकाल सकती है, क्योंकि हम नहीं समझते कि इस स्टेज पे हमें कोई और तरीका हमारे पास है। लेकिन डॉक्टर साहब कहते होते हैं तंग आमद बजंग आमद। हम इस चीज पे यकीन नहीं रखते, क्योंकि जो मकबूजा कश्मीर वादी में हुआ है वहां पे भी हम साथियों से, दोस्तों से, अपने अवाम से, अहले वतन से यही कहते हैं कि वो बंदूक फेंक दें और मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करें। तो हम यहाँ पे बिल्कुल किसी किस्म की कोई मसल्ला कार्रवाई नहीं करना चाहते, लेकिन पाकिस्तान जिस समत में हमें धकेल रहा है वो हालात बहुत खराब हो जाएंगे और पाकिस्तान का अपना वजूद खत्म हो जाएगा डॉक्टर साहब, अगर पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट बाज नहीं आती थी। राय साहब, बात यह है कि वादी जो है ना, जहाँ पर मिलिटेंसी जारी है अभी भी, वहां पर भी बहुत से लोग ऐसे थे जो स्ट्रगल नहीं करना चाहते थे, मिलिटेंट स्ट्रगल नहीं करना चाहते थे, लेकिन जब उनके घर वालों को मारा गया या बेउरमती की गई तो वो जैसे आपने पहले कहा तंग आमुद बजंग आमुद, तो उन्होंने भी बंदूक उठा ली। अगर यही सूरत हाल आजाद कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान में हो जाती है तो फिर दायरे का लोगों ने रिएक्ट तो करना है। बिल्कुल रिएक्ट करेंगे, इसीलिए हम कहते हैं हम जो ये नाम नेहाद आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के हुक्मरान हैं, हम उनको भी एक चेतावनी देते हैं, उनको भी वार्निंग देते हैं, उनको भी हम मुतनब्बे करते हैं कि वो अपने रवैये तब्दील करें, लोगों को बुनियादी सियासी आज़ादियाँ दें, उन्हें उनके हकूक उनको दें और उनको उनके आईनी हकूक जो है वो मिलने चाहिए। अगर ये नहीं करेंगे तो मसाइल पैदा होंगे, और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट को हम ये बता देना चाहते हैं कि ये किसी खुशफहमी में ना रहें। ये हालात जिस तरह के बना रहे हैं, ये हालात मैंने जिस तरह पहले कहा, ये पाकिस्तान को ये हालात ले डूबेंगे, लोग यहाँ भी बंदूक उठाएंगे और हमारे कंट्रोल में नहीं रहेंगे। डॉक्टर साहब, हम पुरअमन स्ट्रगल करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे लोगों ने बंदूक उठानी है
اور یہ بندوق جو ہے وہ پھر ہمارے کہنے پہ کوئی نہیں رکھے گا. تو اس لیے ہم انہیں وارننگ دیتے ہیں کہ یہ خدا کے لیے آپ لوگوں کو اس طرف مت دھکیلو. یہ تو ٹھیک ہے، آپ کا نقطہ نظر آ گیا، لیکن دوسری طرف یہ دیکھا جائے کہ یہ پیش کیا جاتا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کا آپس میں جھگڑا ہے، مسئلہ ہے. یعنی بیسیکلی تو پرنسپل پارٹی تو ہم جموں کشمیر کے جو شہری ہیں وہ لوگ ہیں، ٹھیک ہے جی. لیکن ایک طرف مطلب ہندوستان یہ کہتا ہے کہ یہ ساری ریاست جو ہے ہماری ہے اس ایکسیشن کی بنیاد پر، ٹھیک ہے جی. اچھا، مثلا اگر یہ ایکسیشن کی بنیاد پر انڈیا کا حصہ اور انڈیا اس کو دعویٰ کرتا ہے تو یہ ان کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ وہ اپنے علاقوں کو جو ہے نا وہ آزاد کرائے اور اپنے لوگوں کی مدد کرے؟ جی ڈاکٹر صاحب، بالکل ذمہ داری بنتی ہے. میرے خیال میں شاید آپ کے ساتھ کسی پروگرام میں یا کہیں پہلے بھی بات ہو چکی ہے. میں نے عرض کیا تھا ہمارا تو یہ موقف ہے، ہماری پارٹی کے ڈاکومنٹس میں، ہمارے منشور میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو مہاراجا ہری سنگھ نے جو ہلاک کیا تھا بھارت کے ساتھ 3 سبجیکٹس کا، ہم اس کو ایک کانسٹیٹیوشنل اینڈ لیگل فاؤنڈیشن سمجھتے ہیں. جو بھی ہمارا مسئلہ ہے اس کی یہ وہ بنیاد ہے، اور وہی ہمیں ایک راستہ اور ایک روڈ میپ اس سے ملتا ہے، اور اس کی بنیاد پہ ہی ہم کوئی آگے بڑھ سکتے ہیں. پاکستان ڈاکٹر صاحب دیکھیں، میں پاکستان کو یا ہماری پارٹی پاکستان کو ریاست جموں کشمیر کے مسئلے کا جائز، قانونی اور آئینی فریق تسلیم نہیں کرتی. اور یہ ہماری پارٹی غالباً پہلی پارٹی ہے، پہلی سیاسی پارٹی ہے جس نے ریاست جموں کشمیر کے اندر یہ واضح طور پہ یہ کہا ہے کہ پاکستان ریاست جموں کشمیر کے مسئلے کا آئینی اور قانونی فریق نہیں ہے. حالانکہ اقوام متحدہ ڈاکٹر صاحب اقوام متحدہ کہتی ہے جی کہ پاکستان فریق ہے. بھارت نے خود پاکستان کو فریق تسلیم کیا ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب ہم پاکستان کو آئینی اور قانونی فریق تسلیم نہیں کرتے، کیونکہ اگر اس اصول کو ہم مان لیتے ہیں، جس اصول کی بنیاد پہ پاکستان ایک فریق بن گیا ہے مسئلے کا، تو پھر تو ڈاکٹر صاحب دنیا میں کبھی بھی امن قائم نہیں ہوگا. جس کی لاٹھی اس کی بھینس. پھر پاکستان کی پوزیشن کیا ہوگی؟ اگر فریق آپ تصور نہیں کرتے پاکستان کو، تو پھر پاکستان کی جو ہے جموں کشمیر کے سلسلے میں اس کی حیثیت کیا ہے؟ پاکستان کی سر جموں کشمیر کے مطلب یہ تو سیدھی بات ہے، پاکستان ایک غاصب ہے، ایک قابض ہے، ایک جارے ملک ہے جس نے دیکھیں ہماری ریاست کے جو کی گورنمنٹ تھی، جو آئینی گورنمنٹ تھی، جو قانونی حکومت تھی، اس حکومت نے پاکستان کے ساتھ سٹینڈ سٹل ایگریمنٹ سائن کیا. اور اس سٹینڈ سٹل وہ دیٹ واز اے لیگل ڈاکومنٹ، اور وہ جو 2 ملکوں کے درمیان ایک معاہدہ ہوتا ہے، اس معاہدے جس طرح پاکستان اور بھارت نے شملہ ایگریمنٹ سائن کیا ہوا ہے، یا انہوں نے تاشکند جو ہے وہ معاہدہ یا لاہور ڈیکلریشن ہوا، تو جو ملکوں کے درمیان معاہدے ہوتے ہیں وہ سٹینڈ سٹل ایگریمنٹ انہوں نے 13 اگست 1947 کو مہاراجا نے پیش کیا، جس کو انہوں نے پھر سائن کیا باضابطہ طور پہ ہمارے وزیر اعظم نے اور پاکستان کے وزیر اعظم نے. تو پاکستان نے اس سٹینڈ سٹل ایگریمنٹ کی خلاف ورزی کی، اور پھر پاکستان نے اپنی فوج اور اپنے جو آرمی، پرائیویٹ آرمی انہوں نے بنائی، وہاں پہ قبائلیوں کی شکل میں وہ بھیجی. وہاں پہ جو ہوا وہ ایک تاریخ ہے، ساری دنیا کو پتا ہے. اور پھر انہوں نے ہماری ریاست کے آدھے حصے پہ قبضہ کر لیا، اور پھر انہوں نے کہا جی کہ یہ ریاست ہماری ہے. تو ڈاکٹر صاحب اس اصول کو مطلب ساری دنیا مان جائے، اس اصول کو ہم اخلاقی طور پہ، سیاسی طور پہ، قانونی طور پہ، آئینی طور پہ ہم اس اصول کو تسلیم نہیں کرتے، کبھی بھی تسلیم نہیں کریں گے. یہ ریاست پاکستان کے ساتھ کل ایک مطلب پلیبسٹ ہوتا ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ جانا ہے، پاکستان کے ساتھ چلے جائیں، پھر بھی ہمارا موقف یہی رہے گا کہ پاکستان نے 1947 میں اس ریاست پہ جو حملہ کیا اور جو اس کا فریق بنا وہ غلط ہے. یہ طریقہ کار ڈاکٹر صاحب غلط ہے، اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. دنیا کے کسی بھی قانون کے تحت کسی بھی حصے میں کوئی مہذب معاشرہ اس کی اجازت نہیں دیتا. اس لیے ہم ڈاکٹر صاحب پاکستان کو کسی بھی صورت میں آئینی اور قانونی فریق مسئلے کا تسلیم نہیں کرتے. یہ مسئلہ 2 فریقین ہیں ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ، ریاستی عوام اور بھارت، اور ان کے درمیان ہی یہ مسئلہ حل ہونا ہے. یہ انہی کا مسئلہ ہے. بھارتی حکومت کے ساتھ، بھارتی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہم نے بیٹھ کے اپنے بنیادی انسانی حقوق جو ہیں ان کے حوالے سے، اور جو 1947 میں معاہدہ ہوا تھا کیا وہ اس کو ہم ریکٹیفائی کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ حق ہمارے پاس ہے. اچھا، مثلا یہ اس کا مطلب تو نظر یہ آ رہا نا کہ جو ہمارے مسائل ہیں اس وقت ریاست کے کسی بھی حصے میں ہوں
जम्मू में हूँ, लद्दाख में हूँ, वादी कश्मीर में हूँ, या गिलगित बल्तिस्तान या सो कॉल्ड लद्दाख कश्मीर में हूँ, तो आप हमसे ये कह रहे हैं कि एक लिहाज से कि रूट कॉज जो है ना वो हमला है जो 22 अक्टूबर को हुआ था, जो पाकिस्तान ने कराया था। अदरवाइज हमारी स्टेट एक थी, इकट्ठी थी, ठीक है जी, जी जी हम एक दूसरे से मिल सकते थे। और जी जी दूसरे लफ्ज़ों में जो भी मिसाइल पैदा हुए हैं वो उसके बाद शुरू हुए हैं, तो रूट कॉज इज दैट अटैक। बिल्कुल यही है सर। देखें ना डॉक्टर साहब, हकीकत ये है कि जब पाकिस्तान बन गया 14 अगस्त 1947 को और 15 अगस्त 1947 को भारत बन गया, तो जिस कानून के तहत ये पाकिस्तान और भारत कायम हुए, जो टू डोमिनियंस बनी यहाँ पे, वो एक रिटन लॉ है सर, जिसको ब्रिटिश पार्लियामेंट ने मंजूर किया और उसको पूरी दुनिया रिकॉग्नाइज करती है उस कानून को। और उस कानून के तहत पाकिस्तान और भारत का क़याम अमल में आया। अब वही कानून जो है वो उसने रियासत जम्मू कश्मीर को ये हक दिया कि वो भारत या पाकिस्तान किसी एक के साथ इलाका कर लें। ये तो यहां तक तो कोई डिस्प्यूट ही नहीं है ना सर, कि कोई डिस्प्यूट है। मैं आजादी और खुद मुख्तारी को अलग रखता हूँ डॉक्टर साहब, इसमें तो कोई डिस्प्यूट नहीं है कि जो कानून आजादी हिंद है, ब्रिटिश इंडिपेंडेंस जो एक्ट है, उसके तहत जो रियासतें थी, आजाद रियासतें, उनको प्रिंसली स्टेट्स को ये हक दिया गया कि वो चाहे तो भारत के साथ इलाका कर लें, चाहे तो पाकिस्तान के साथ इलाका कर लें। कोई डिस्प्यूट इसमें नहीं, ठीक है, बिल्कुल सही है। अच्छा, अब सारी चीजें छोड़ देते हैं सर। हमारे हुक्मरान ने जो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड था, जो कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट थी, जो लीगल गवर्नमेंट थी, उसने भारत के साथ इलाका किया 26 अक्टूबर 1947 को। हम इस चक्कर में पढ़ते ही नहीं है कि वो इलाक के नालाक में कैसे हुआ, ये तो कहानी पूरी बनती है ना। लेकिन हम कहते हैं कि किसी भी तरीके से उस इलाक को चैलेंज नहीं किया जा सकता, और उसको यूएनओ ने तस्लीम किया। उस इलाक को भी जो सलामती कौंसिल की पहली करारदाद थी 47 गालबन रेजोल्यूशन नंबर 47, और बाद में जो UNCIP बना, उसकी भी रेजोल्यूशन 13 अगस्त 1948 की जो है। तो इनमें क्या कहा गया कि पाकिस्तान ने तस्लीम किया, पाकिस्तान को कहा गया कि आपने जारियत की है, आपने गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके से आप रियासत के अंदर दाखिल हुए, लिहाजा आप अपनी फौजें बाहर निकालें, अपने तमाम शहरी बाहर निकालें। और पाकिस्तान ने उस पर दस्तखत किए। डॉक्टर साहब, अब यह है कि किस तरह फिर पाकिस्तान कहता है जी मैं फ्रीक हूं। ठीक है, एक इखलाकी तौर पे तो वो फ्रीक अगर वो बनना चाहता है, चले एक मसले का क्या कहता है जी मैं भी इसका फ्रीक हूं, तो वो बन जाए। लेकिन पाकिस्तान तो डंडे के जोर पे फ्रीक बना हुआ है ना, क्योंकि वो फौजी पाकिस्तान ने अपने आज तक नहीं निकाले। वो अपने रियासती शहरी उसने अपने पाकिस्तानी शहरी वहां से हमारी रियासत के अंदर से नहीं निकाले, इसको तो जिसकी वजह से ये सारा मसला पैदा हुआ। दूसरे तरीके से इस तरह पेश किया जा सकता है ना कि पाकिस्तान फ्रीक नहीं था, पर बिकॉज ऑफ द डिफैक्टो कंट्रोल या कब्जे की वजह से बना। क्योंकि जब सिक्योरिटी काउंसिल में ये मसला गया तो हिंदुस्तान ने कहा कि ये मिसाइल पैदा हुए हैं पाकिस्तान की जारियत की वजह से। तो उन्होंने जब इल्ज़ाम तराशी की तो वो सिक्योरिटी काउंसिल ने, जाहिर है कि जिस पर इल्ज़ाम लगे उसको भी बनाना था कि आप जवाब दें आकर। अगर सिक्योरिटी काउंसिल में मसला ना जाता तो पाकिस्तान फ्रीक नहीं था ना, फिर फ्रीक बना इसलिए कि सिक्योरिटी काउंसिल में मसला गया और सिक्योरिटी काउंसिल ने कहा कि हम जिस पर इल्जाम लगे हैं उससे पूछें कि वो क्या कहते हैं। तो बेसिकली अगर पाकिस्तान का कब्जा ना होता उस इलाके पर तो वो फ्रीक ही नहीं बनता। तो फ्रीक बनना बिकॉज ऑफ द डिफैक्टो कंट्रोल या बिकॉज ऑफ डिफैक्टो ऑक्यूपेशन, मतलब फ्रीक नहीं था ना। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर साहब, ये बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल दुरुस्त बात है। और मैं इसमें ये ऐड करना चाहूंगा, और मैं आज आपके चैनल की वजह से हम पहले भी कह चुके हैं, मैं ये मुतालबा करता हूं भारतीय हुकूमत से और फिर ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस से। अब नेशनल कांग्रेस ही उसका नाम है ना, ऑल इंडिया जो कांग्रेस पार्टी है, कांग्रेस से मैं सर ये मुतालबा करता हूं और भारतीय हुकूमत से ये मुतालबा करता हूं कि इन्होंने जो कुछ 1947 में 1948 में हमारे साथ किया उस पर ये बाकायदा तौर पे रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों से माफी मांगे। क्योंकि मैं डॉक्टर साहब ये जाती तौर पे ये समझता हूँ, हमारी पार्टी का भी ये मौकफ है कि ये मसला बुनियादी तौर पे अंग्रेजों ने पैदा किया था, उनके अपने अजाइम थे, उनके अपने ऑब्जेक्टिव्स थे।
उस वक्त देखे ना एस्टेब्लिशमेंट सारी जो है वो ब्रिटिश थी, जो फौजों के सरबराह थे वो ब्रिटिश थे, बाकी बेशुमार ब्यूरोक्रेसी के अंदर वो सारे ब्रिटिश जो हैं, वो ब्रिटिश लोग सारे बैठे हुए थे, तो सारा काम वो बरतानिया कर रहा था। तो बरतानिया ने ये पाकिस्तान और भारत को लड़ाने के लिए ये मसला पैदा किया, जिसका इदराक, जिसका एहसास पाकिस्तानी क़यादत और भारतीय सियासी क़यादत को नहीं हो सका। और पाकिस्तान में तो चले उसने हमला कर दिया, वो उसके तो अज़ाइम और थे, पाकिस्तान तो लैंड ग्रैब करना चाह रहा था, जो भी इशू था। अब भारत का जो भारत के साथ जब इलाक हो गया 26 अक्टूबर 1947 को, तो उसके बाद सर भारत ने, और फिर भारत देखें, भारत में थ्रू आउट कांग्रेस की गवर्नमेंट रही, तो कांग्रेस पार्टी की जो पॉलिसीज रही हैं, मैं डॉक्टर साहब ये समझता हूं कि वो एंटी स्टेट पॉलिसीज रही हैं, स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर कांग्रेस पार्टी की। तो कांग्रेस पार्टी ने ये सारा मसला खराब किया, इसको यूएनओ में लेके जाने की जरूरत ही नहीं थी। देखिए ना, यूएनओ में क्यों ले, आपने एक मसले को, आपके घर पे किसी ने कब्जा कर लिया, आप उनको मार के जूते बाहर निकालें, मतलब क्या तुक बनती है डॉक्टर साहब कि वहां पे आप उठ के अक़वाम मुत्तहिदा में चले भी गए, फिर अक़वाम मुत्तहिदा में आपने उनको फ्रीक क्यों तस्लीम किया? देखिए ना, आप एक तरफ कह रहे जी आपने कब्जा कर लिया, फिर आप उनको फ्रीक भी मान रहे हैं। फ्रीक किस चीज को? ने कहे जी बाहर निकालें इनको, इन्होंने हमारे इलाके पे कब्जा किया हुआ है। नहीं, तो जब तक आपके पास कोई ताकत आती है तो आप उनको निकाल देते। जैसे देखे ना, हांगकांग पे चीन का जो है वो एक दावा हमेशा से रहा है, ताइवान पे चीन का एक हमेशा से दावा है, और इस तरह दुनिया में डिस्प्यूट्स होते हैं। तो बात यह है कि जो असूली मौक़िफ़ है उससे तो नहीं हटा जाता है, लेकिन कांग्रेस पार्टी की हुकूमत थी, भारतीय हुकूमत और कांग्रेस पार्टी, इनका मौक़िफ़ इंतहाई गलत था। और मैं ये समझता हूँ कि दोनों को रियासत जम्मू कश्मीर की आवाम से माफी मांगनी चाहिए। जो हमारे लाखों लोग, लगभग 10 लाख लोग डॉक्टर साहब इस वक्त तक शहीद हो चुके हैं, हमारे रियासती शहरी, उनको, और ये खून सारा कांग्रेस पार्टी के सर और भारतीय हुकूमत के सर है, और इनको माफी मांगनी चाहिए। और उसके बाद अगर वो समझते हैं कि ये जम्मू कश्मीर उनका आईनी हिस्सा है, तो उनको रेस्क्यू करना चाहिए जम्मू कश्मीर की आवाम को। हम तो अपनी जदोजहद कर रहे हैं, हम तो कहते हैं कि अभी हमारा डिस्प्यूट है उनके साथ कि हमारा मसला किस तरह हल होना है, लेकिन उनकी अपनी जो पोजीशन है मैं उस हवाले से बात कर रहा हूँ। हम अच्छा, ये जो मौक़िफ़ अभी आप इख्तियार कर रहे हैं ना, इस पर मेरी तफसीली किताब जो है ना, जो पिछले दिनों मैंने उसका कवर जो है शाया किया था, ये इस हफ्ते में आ जानी चाहिए। उसका नाम है लीगल स्टेटस ऑफ जम्मू कश्मीर। फिर आगे डैश देकर फिर उसका सब टाइटल ये है रियलाइजेशन ऑफ बिटर फैक्ट्स, ठीक है। और उस पर मैंने तफसील से बहस की है कि ये सिक्योरिटी काउंसिल में क्यों ले जाया गया और उसके मुलाकात क्या थे। और मैं आपसे एग्री करता हूँ कि अगर ये सिक्योरिटी काउंसिल में न जाता, कुछ अरसे बाद ऐसा होता है कि हिंदुस्तान जो है पूरे रियासत जम्मू कश्मीर पर कब्जा कर लेता वापस, ठीक है। उस वक्त भी कर सकता था डॉक्टर साहब, कर सकता था। जो मतलब मेरा एनालिसिस ये है, मैं कि उस वक्त भी अगर चाहता भारत तो ये, लेकिन उस वक्त बरतानिया ने नहीं करने दिया। ये सारी गेम जो है ये सब बरतानिया के हाथ में खेल रहे थे, जिसकी वजह से ये इसको तकसीम करवाया गया, तनाजा पैदा किया गया, जो भी। लेकिन बहरहाल अगर भारत ये गलती ना करता तो भारत इस मसले को बहुत पहले हल कर चुका होता। जहां तक आपने अपनी किताब की सर बात की है, तो मैं आपको मुबारकबाद भी देता हूँ। और आपकी माशाल्लाह आपकी बड़ी रिसर्च भी, और बहुत अच्छी आपने कुतब जो है वो तसनीफ की हैं। लेकिन आपको पता ही है कि मैं ये किताब का इसका कोई मसौदा मेरे पास नहीं पहुंचा है। तो ये हकायक है डॉक्टर साहब, मेरी और आपकी, वैसे भी मैं अक्सर दोस्तों से बात किया करता हूँ कि मेरी और आपकी जो सोचने की एक होती है ना फ्रीक्वेंसी, या एक लाइन होती है, वो बिल्कुल एक है। और ये हकायक है डॉक्टर साहब, ये हकीकत है। और हकीकत को जाहिर है जो भी बंदा एक गैर जानबदार अंदाज में आंखें और कान खुले रख के वो एक तहकीक करेगा और हकायक तक पहुंचने की कोशिश करेगा, तो यही सूरत सामने आएगी जो आप किताब में लिख रही है, जो मैंने यहाँ पे बयान की है। इसके अलावा तो कोई चीज है ही नहीं है। अच्छा जनाब, मैं इसको दोबारा उस बात पर जाता हूँ जहाँ जो तनवीर अहमद साहब किया है। आपने बातें करते हुए एक सर्वे का जिक्र किया था जो तनवीर साहब ने किया था। आप ये बता सकते हैं कि अब 10,000, आपने कहा कि 10,000 लोगों को उन्होंने इंटरव्यू किया, ठीक है जी, कम से कम। अच्छा, तो उसके फाइंडिंग क्या थी? उस सर्वे की फाइंडिंग सर ये थी कि उसमें तो और भी सर्वे वहां पे हुए हैं,
لیکن جو تنویر صاحب کا سروے ہے وہ بڑا ڈیٹیل سروے تھا اور اس کی فائنڈنگ یہ ہے کہ لوگ پاکستان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے، ریاست جموں کشمیر کے لوگ، اور وہ آزاد اور خود مختار رہنا چاہتے ہیں، اور وہ کسی بھی صورت میں پاکستان کے ساتھ حالات کو پسند نہیں کرتے. یہ مختصراً میں آپ کو بتا دیتا ہوں سر. نہیں اس کا فکر میرے جہاں تک مجھے یاد آتی ہے انہوں نے 75% کہا تھا، 73.6 یا اس طرح کچھ، اچھا یا اچھا 75% لگ بھگ یہی کچھ تھا. چلو 73 بھی کافی ہے نا، چلے ٹھیک ہے 73.6 بھی کافی اس ہے. طرح کی جی کوئی فگرز تھیں. جی اچھا، اور یہ وہی تو نہیں ہے سروے جس نے کسی اخبار نے شیئر نہیں کیا تھا، تو مجادلہ ہے اخبار راولہ کوٹ سے نکلتا ہے، اس نے ہمت کی تھی اور وہ بند ہو گیا تھا. جی یہ سر پتہ نہیں، وہ یہ تنویر صاحب کا مجھے وہ سٹوری پوری یاد نہیں ہے اس وقت. تنویر صاحب کا سروے تھا، یہ ایک اور بھی سروے جو ہے وہ کروایا گیا تھا، غالباً وہ تھا، یہ جو بھی تھا، لیکن وہ مجادلہ اخبار کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا. یہ فریڈم آف، آپ دیکھ لیں کہ فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف جو ہمارا بیسک اور کون سے رائٹس ہوتے ہیں، فریڈم آف فریڈم آف تھاٹ آپ کہہ لیں، فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہے ہمارے پاس. فنڈامنٹل رائٹس کی یہ پوزیشن ہے کہ اخبار کی کیا حالت ہے. وہ مجادلہ اخبار انہوں نے بند کر دیا، اور بلکہ یہ ہمارا ابھی پچھلے دنوں ڈاکٹر صاحب دیکھیں کیا ہوا ہے. یہ ہمارا اخبار ہے وہاں پہ صدائے چنار، ٹھیک، تو صدائے چنار کے جو ایڈیٹر ہیں اعجاز عباسی صاحب، غالباً اعجاز عباسی صاحب ان کا نام ہے، وہ پاکستانی جو انفارمیشن منسٹری ہے اس میں گئے اپنے اشتہارات کے پیسے لینے کے لیے. تو وہاں پہ انہیں باقاعدہ طور پہ وہاں پہ گنڈوں کو بلا کے انہوں نے وہاں پہ مارا، ان پہ بدترین تشدد کیا، اور پھر ان کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کروا دی کہ یہاں پہ حملہ آور ہوئی. اور وجہ تنازع کیا ہے کہ جی آپ پاکستان کے خلاف کیوں لکھتے ہیں. مطلب وہ انہوں نے کہا جی ہم اشتہاروں کے پیسے نہیں دیتے. جب وہ گئے جی کہ آپ کا یہ بل ہے ہمارا، تو ہمیں بل دیجیے تاکہ ہم اپنے ملازمین کو تنخواہیں دیں، ہم نے اپنا نظام چلانا ہے. تو وہ بدماشی انہوں نے کہا جی ہم آپ کو پیسے نہیں دیں گے، آپ پاکستان کے خلاف لکھتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی، تو پھر آرگومنٹ اس پہ ہوا. ڈاکٹر صاحب ظاہر ہے ایک اخبار والے کیا کہیں گے، اخبار کے ایڈیٹر تو یہی کہیں گے جی کہ ہم جو بھی لکھ رہے ہیں، ہمیں جو خبر ملتی ہے ہم آپ خبر دیتے ہیں وہ بھی لکھا دیتے ہیں، دوسری کو ملتی ہے وہ بھی لکھ دیتے ہیں. تو اس پہ انہوں نے اعجاز عباسی صاحب کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا اور ان کے خلاف ایف آئی آر درج کروا دی. یہ ہے سر وہاں پہ بنیادی انسانی حقوق کی صورتحال. اور میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے، ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں، میں ایک بار پھر حکومت پاکستان سے اور عالمی جو بنیادی انسانی حقوق کی عالمی تنظیمیں ان سے، اور یہ برٹش پارلیمنٹ کی ہماری یہاں پہ جو کشمیر کمیٹی بنی ہوئی ہے، اے پی پی جی آن کشمیر، اس کے جو ممبران ہیں اور جو چیئر ہیں، میں ان سے براہ راست یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ پاکستان جو ظلم، جو بربریت کر رہا ہے ہمارے لوگوں پہ، جو بنیادی انسانی حقوق لوگوں کے برے طریقے سے پامال کیے جا رہے ہیں، ہماری مدد کریں اور ہمیں ریسکیو کریں. اچھا یہاں پہ ڈاکٹر صاحب آپ کی بات، ایک بات میں پھر عرض کر دوں، یہ میرا موقف بالکل واضح اور دو ٹوک موقف ہے. بھارت، ریاست جموں کشمیر کا جو بھارت کے قبضے میں، کنٹرول میں جو علاقہ ہے، میں یہ ذاتی طور پہ ڈاکٹر صاحب یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی، کیونکہ وہاں پہ لوگوں نے بندوق اٹھائی ہوئی ہے. بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی یہ ہے جو تنویر احمد کے ساتھ جو کچھ ہوا، جو اعجاز عباسی کے ساتھ جو کچھ ہوا، جو عارف شاہد کے ساتھ جو کچھ ہوا، جو سید حیدر شاہ رضوی کے ساتھ جو کچھ ہوا، جو بابا جان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، جو کامریڈ افتخار کربلائی کے ساتھ اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ، یہ ڈاکٹر صاحب بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. یہ ایک آپ بندوق اٹھا کے پولیس پہ یا تھانے پہ حملہ کرتے ہیں، کسی کو اغوا کر کے مار دیتے ہیں، تو وہاں سے جب آپ پہ ریاست حملہ کرتی ہے یا پھر آپ کو مارتی ہے یا پکڑتی ہے یا گرفتار کرتی ہے، اور اس میں جو باقی شہری بھی جب اس کی زد میں آتے ہیں کراس فائرنگ میں، تو یہ پھر یہاں پہ بنیادی انسانی حقوق کا مسئلہ نہیں رہتا ہے. اصل میں دیکھیں، اس کو میں تھوڑے ڈفرینٹ انداز میں پیش کرنا چاہتا ہوں. کوشچن یہ ہوتا ہے کہ 1988 ان جولائی 1988 31 آف جولائی 1988 کو ملیٹنسی شروع ہوئی، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد اس میں یہ وہ تو آپ بھی پلاننگ میں اس وقت آپ بھی پالیسی بنانے والوں میں شامل تھے سر. نہیں ایگزیکٹ نو 101% یہ رونگ ہے. ہمیں تو خبر سے پتا چلا تھا کہ یہ واقعہ ہوا، یعنی ملیٹنسی کے ساتھ سرے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں تھا. میں برطانیہ میں بیس تھا اور ہمارے جو کام تھا وہ
یعنی یورپ کے آتا کو یا یعنی انٹرنیشنل میٹرز تھے ان کے معاملات میں تھے, پولیٹیکل اینڈ ڈپلومیٹک. کبھی بھی ملیٹنسی کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں رہا. یس جے کے لیف کر رہا ہے, وہ انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہوئی تھی. آپ بھی جے کے ایل ایف ہی تھے نا سر, جے کے ایل ایف میں آپ مطلب آپ بنیاد تھے جے کے ایل ایف کی. نہیں سنیں نا, جے کے لیف کی انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہوئی تھی محترم امان اللہ خان صاحب نے, اور وہ کمیٹی جو ہے نا وہ سارے معاملات ڈیل کرتی تھی, اور ہمیں تو اس کمیٹی کے بارے میں بھی پتہ نہیں تھا. سچ تو بات یہ ہے, ہمیں کسی کو نہیں پتا تھا وہ کمیٹی کس کو جواب دی تھی, امان اللہ خان کو. اب یہ نہیں پتا کہ امان اللہ خان کس کو جواب دے تھے, ٹھیک ہے جی. لیکن صرف یہ ہے کہ ہاشم قریشی صاحب نے تو اس پہ کافی کچھ کہا ہوا ہے, انہوں نے لکھا ہوا. ہاشم قریشی جانتے ہیں, زیادہ جانتے ہیں ہم سے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھنا یہ ہے, اگر یہ دیکھنا ہے کہ ہندوستان نے وہاں پر فنڈامنٹل ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی ہے, تو یہ دیکھنا پڑے گا کیا 1985 میں ہو رہی تھی, 1986 میں ہو رہی تھی, 1987 میں ہو رہی تھی, جولائی 1985 سے پہلے ہو رہی تھی, اور اگر بعد میں ہوئی ہے جس کا آپ نے ذکر کیا ہے, کیونکہ بندوق آئی ہے, بندوق مثلا یہاں پر آپ لندن میں لے کر جائیں یا لیڈز میں آپ ٹاؤن سینٹر میں جا کر 5 آدمی لے کر جاتے ہیں اور فائرنگ شروع کرتے ہیں, تو پولیس تو مارے گی, آرمی مارے گی آپ کو. یعنی ہم یہ نہیں دیکھتے, ہمیں کہتے ہیں کہ ہمیں آ کیا کہ بندوق چلانے کا, لیکن جو جس اسٹیٹ کا یعنی ہے کہ لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنا, اس کا حق نہیں ہے کہ وہ اس کو سٹاپ کرے. یہاں پر ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. پہلے آپ سٹاپ کریں کہ جو ہے نا, جب بندوق آپ چلا رہے ہیں, اگر ہر آدمی یہ سمجھ لے کہ میں نے 10 آدمی کی ایک جماعت بنا لیا ہے and we have right to use the gun according to our wishes, تو پھر تو سول وار ہو جائے گی نا. تو میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ فنڈامنٹل رائٹس جو ہے نا, وہ اس کو دیکھنے کا انداز مختلف ہونا چاہیے. پھر یہی بات جو لوگ کہتے ہیں کہ مہاراجا کے دور میں فنڈامنٹل رائٹس نہیں تھے, تو پھر یہ دیکھیں کہ اگر اس مہاراجا کے دور یعنی ریاست میں نہیں تھے, تو اس وقت جو پرنسلی اسٹیٹ تھی کون سی تھی جس میں تھے سب سے بہتر حالات جو تھے وہ جموں کشمیر میں تھے. تو آپ اس کو موازنہ 2020 کے برطانیہ میں جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس کا موازنہ نہ کریں نا اس کے ساتھ. تو ہمیں تھوڑی سی نا انصاف سے بھی کام لینا چاہیے. اچھا ساتھ میں یہ کرنا چاہیے, اس میں سر تھوڑا سا میں کر دوں بات کہ جو مہاراجا, ایک تو اس میں 2 خرابیاں ہیں سر جو ہمارے لوگ تجزیہ کرتے ہیں. مہاراجا دور کا وہ سر موازنہ آج کے جو سٹینڈرڈ ہیں ان کے حساب سے کرتے ہیں. آج جو دنیا فنڈامنٹل یہی غلطی ہے فنڈامنٹل. ایک تو یہ فرق ہے. دوسرا سر وہ ان چیزوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں کہ دیکھیں قانون جو بھی تھا وہ سب کے لیے برابر تھا. قانون کا اطلاق ہوتا تھا, قانون جو بنا دیتے تھے اس پہ وہ قانون غلط تھا یا صحیح تھا, اس نے مطلب مہاراجا بادشاہ ہونے کے باوجود مہاراجا نے ایک ڈیموکریٹک پروسیس شروع کر دیا تھا. اور آج سے میں کہتا ہوں کہ آج جو دونوں تینوں چاروں خطے ہیں, گلگت بلتستان, لداخ اور جموں کشمیر اور یہ پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر, ان چاروں میں جو عوام کو اس وقت جو حالات ہیں یا جو عوام کو حقوق حاصل ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس سے بہتر صورتحال تھی, اس سے زیادہ میں اور کچھ. اچھا دیکھیں نا, ابھی آپ نے کہا کہ جو ہم جب دیکھتے ہیں ہمارے اسپیشلی سوشل میڈیا پر جو ارسطو بیٹھے ہوئے ہیں, افلاطون بیٹھے ہوئے ہیں نا, وہ یعنی 2020 کے اس دور میں جو حقوق ہیں ان کا موازنہ کرتے ہیں, لیکن یہ بھول جاتے ہیں اگر آپ نے 2020 کے جو حالات ہیں وہ دیکھنے ہیں, پھر موازنہ پاکستان کا کریں اور امریکہ کا کریں, سوری برطانیہ کا کریں یا امریکہ کا کر لیں, سویڈن کا کر لیں, ڈنمارک کا کر لیں, کیا جو صورتیں فنڈامنٹل رائٹس ڈنمارک میں, سویڈن میں یا برطانیہ میں ہیں, کیا پاکستان 2020 میں بھی دے سکتا ہے لوگوں کو؟ آنسر از نو. لیکن ہم ادھر نہیں جاتے نا, وہ اس لیے کہ کہتے ہیں کہ ہمارا اسلام جو ہے خطرے میں آ جاتا ہے, وہ ہم جب سچ بولتے ہیں تو کہتے ہیں پاکستان خطرے میں آ جاتا ہے. تو مطلب یہ کہنے کا کہ جو تنویر صاحب نے کام کیا, پاکستان کا جھنڈا انہوں نے احترام کے ساتھ اتارا. یہاں پر یہ نا آج میں نے دیکھا ہے کہ لوگ کہہ رہے تھے وطن ہمارا پرچم تمہارا, نامنظور. تو یہ تو بات یہ ہے نا کہ دیکھیں, اگر یا تو یہ کہتے ہیں کہ جموں کشمیر, آزاد کشمیر جو ہے پاکستان کا حصہ, اگر پاکستان کا حصہ ہے تو پھر ان کو آگے پہنچتا ہے کہ وہ وہاں پر اپنا جھنڈا لہرائیں. اگر پھر دوسری بات یہ آتی ہے, کیا لاہور کے کسی لکشمی چوک میں کیا آزاد کشمیر کا جھنڈا لہرا رہا ہے؟ نہیں ہے. تو مطلب یہ کہنے کا پھر پاکستان کا جھنڈا کیوں لہرا رہا ہے؟ یا تو ڈکلیئر کر دیں کہ یہ ہم نے اس کو ضم کر لیا. یہ صرف چوک کی بات نہیں ہے سر ڈاکٹر صاحب, ہماری سرکاری عمارتوں پہ جو دیکھیں نا, سرکاری عمارتیں ایک سمبل ہوتا ہے کسی بھی اقتدار اعلیٰ کا یا کسی بھی ریاست کی آزادی اور خود مختاری اور حاکمیت کا.
تو ہماری تو سپریم کورٹ پہ یہ پاکستان کا جھنڈا لگا دیتے ہیں, ہماری اسمبلی پہ یہ پاکستان کا جھنڈا لگا دیتے ہیں. یہ کون سا مطلب یہ کون سا اصول ہے؟ کیا یہ لگائیں نا آزاد کشمیر کا جھنڈا پاکستانی سپریم کورٹ کی بلڈنگ کے اوپر, یہ اپنی پارلیمنٹ کے اوپر آزاد کشمیر کا جھنڈا لگائیں جا کے, یہ پنجاب میں جو اسمبلی ہے اس پہ لگائیں. تو ڈاکٹر صاحب یہ بالکل یہ چیز قابل قبول نہیں ہے. ہماری لولی لنگڑی ٹوٹی پھوٹی جس قسم کی بھی حکومت ہے, جو بھی صورت ہے, وہ ہمیں اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے. ہم نہیں کہتے کہ وہ ایک پرفیکٹ ہے, یا اس میں ہزار خرابیاں, لیکن اس کے باوجود ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں, اور پاکستان کو مزید عوام کے حقوق غصب کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے. اور اس میں ہم جو نام نہاد آزاد کشمیر کی حکومت ہے اور جو وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر صاحب, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اس مسئلے پہ. ابھی یہ 14ویں ترمیم کا بھی جو شور پڑا ہوا ہے, تو اس میں بھی ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور ہم آزاد کشمیر حکومت کی بھرپور طریقے سے, جہاں بھی اگر یہ جب بھی مسئلہ پیدا ہوتا ہے تو پوری دنیا میں ہم بھرپور طریقے سے آزاد کشمیر حکومت کے ساتھ کھڑے ہوں گے, اور ہم پاکستان کو ناخن چنے چھپوائیں گے. یہ یاد کریں گے کہ یاد رکھیں گے ان کے ساتھ ہوا کیا ہے, یہ ایک دفعہ کر کے تو دکھائیں گے. اچھا سجاد راجہ صاحب, یہ تحریک جو ڈڈیال سے شروع ہوئی, وہاں پر مقبول بٹ چوک میں جھنڈا تھا, ٹھیک ہے جی. اب میں سمجھتا ہوں کہ آپ کیا خیال ہے آپ کا کہ یہ تحریک اس رخ میں لے کر جانا چاہیے, آزاد کشمیر کی کسی بھی عمارت پر, خواہ وہ سرکاری ہو یا غیر سرکاری ہو, پاکستان کا جھنڈا نہیں ہونا چاہیے. یہ تو بالکل سر, ہم نے اپنی پالیسی اپنی پارٹی کی طرف سے یہ آج ہم نے ایک پروپوز کر دیا ہے کہ اس تحریک کو پھیلایا جائے گلگت بلتستان اور پی او جے کے اندر, اور جہاں کہیں بھی پاکستانی پرچم ہے وہ اتارا جائے, اور یہ اصول بنایا جائے کہ جی آندھا پاکستانی پرچم یہاں پہ نہیں لگے گا. جب پلیبسٹ ہوتا ہے, عوام یہ فیصلہ کر دیتی ہے, لوگ کہتے ہیں جی ہم نے پاکستان کے ساتھ جانا ہے, تو بسم اللہ آپ لگائیں جھنڈا, جو بھی کریں ٹھیک ہے. مسئلہ مطلب ایک اصولی اور سیاسی اور ایک آئینی اور قانونی بات بنتی ہے. لیکن اس وقت جو ہے پاکستان کا جھنڈا بالکل نہیں ہونا چاہیے, اور ہم یہ عوام سے یہ مطالبہ کرتے ہیں. اور میں تمام آج ڈاکٹر صاحب آپ کے اس چینل کے حوالے سے, اور میں آپ کے حوالے سے, بلکہ کیونکہ آپ ایک سیاسی پارٹی یو کے پی این پی کے آپ فارن افیئرز کمیٹی کے پریزیڈنٹ بھی ہیں, میں آپ سے بھی گزارش کروں گا, اور میں تمام آپ کے توسط سے تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں, نیشنلسٹ پولیٹیکل پارٹیز اور باقی بھی ساری پولیٹیکل پارٹیز, میں سب سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ سب ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو جائیں. صرف ایک پوائنٹ ایجنڈا ہے, اور وہ یہ ہے جی کہ یہاں پہ جب تک پلیبسٹ نہیں ہو جاتا اس وقت تک پاکستان کا جھنڈا نہیں لگے. بس صرف ایک نقطہ ہونا چاہیے, اور ان کو اتارنا چاہیے. چلیے ٹھیک, اچھی بات. اس کے ساتھ یہ ہے کہ اگر پڑوسیوں کا جھنڈا لگانا ہی ہے تو ریاست جموں کشمیر کے دوسرے پڑوسی بھی ہیں, دونوں پڑوسیوں کا لگائیں. پھر اگر پڑوسی کا لگانا ہے تو دونوں کا لگائیں. پھر ایک کے ساتھ وہ جیسے کہ آپ نے افزاد کیا ہے, ایکسیشن بھی ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور جس کا ایکسیشن ہوا ہے اس کا جھنڈا نہیں ہونا چاہیے, جس نے جبری قبضہ کیا اس کا ہونا چاہیے. یہ تو بات نہیں ہے نا, وہی بات. اگر جھنڈا لگانا ہے, اگر دیکھیں پاکستان کے یہ مسئلہ جو ہے اقوام متحدہ کہتی ہے کہ اس کے دو فریق ہیں, ایک پاکستان اور ایک بھارت. تو اگر آپ نے جھنڈا لگانا ہے, آپ کو اتنا شوق ہے کہ آپ کہتے ہیں جی ہم نے غلام ہی رہنا ہے, ہمیں آزادی نہیں چاہیے, تو پھر آپ نے غلام رہنا ہے, تو اس وقت دو فریق میں آپ دونوں کو خوش رکھیں. آپ بھارت کا جھنڈا بھی لگائیں, پاکستان کا بھی لگائیں, تو چلے پھر بھی کسی حد تک کوئی بات بنتی ہے. ہم تو پھر بھی مخالفت کریں گے کہ یہ جھنڈے اتاریں, بھی لوگوں کو فیصلے کا حق دیں. لیکن اگر لگانے ہی ہیں آپ نے پڑوسیوں کے جھنڈے یا قابضین کے جھنڈے, تو پھر دونوں کے لگائیں, تو پھر بھی کوئی بات بنتی ہے. یہ ایک قابض کا جھنڈا لگانا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ, اور یہ پاکستان کو خراب کیا جا رہا ہے. میں بھی ڈاکٹر صاحب آپ کو یہ بھی بتا دوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستانی عوام کو خراب کیا جا رہا ہے. یہ پاکستان کا کیس دنیا میں خراب ہو رہا ہے. پاکستان کو یہ جھنڈے نہیں لگانے چاہیے زبردستی, لیکن کیا کریں, یہ دیکھیے میں اکثر لفظ یوز کرتا ہوں کہ فٹ سولجر یا ذہنی غلام, ٹھیک ہے جی. انفارچونیٹلی ذہنی غلاموں کی بڑی تعداد ہے جو ہر صورت میں کسی نہ کسی طریقے سے ان کا ٹارگٹ, یعنی اس کی وجہ ایک بنیاد بناتی ہے مذہب. اور مذہب کی آڑ میں ایک فریق کو گالیاں دیتے ہیں, اور جو ذرا سے بھی انصاف کی بات کرے اس کو بھی گالیاں دیتے ہیں. ان کے پاس دلیل نہیں ہوتی, صرف گالیاں ہیں. شاید ان کی تربیت کا بھی کچھ اثر ہوگا. تو مطلب یہ کہنے کا کہ ہم ان لوگوں کو کس طریقے سے ہم بتائیں کہ پاکستان کی پوزیشن کیا ہے لیگل, انڈیا کی پوزیشن کیا ہے, اور چائنا کی کیا ہے. چائنا تو فری کی بھی نہیں ہے, وہ کس سے آیا ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب میں حیران ہو گیا, ساری آپ کی بات کٹ رہی ہے, چائنا کا آپ نے نام لیا.
میں نے کل پرسوں ایک فوٹو دیکھا ہے ڈاکٹر صاحب, جی جی وہ ایک مسجد کو انہوں نے ٹوائلٹ بنا دیا ہے چین میں. آپ نے غالباً وہ فوٹو دیکھا ہوگا. نہیں میں نے نہیں دیکھا, میری نظر سے اچھا نہیں آپ نے نہیں دیکھا, میں نے دیکھا ہے مسجد کو انہوں نے ٹوائلٹ بنا دیا ہے وہاں پہ. دیکھیں یہ وہاں پہ اس سے زیادہ اسلام کی توہین یا اس سے زیادہ اسلام کی بے حرمتی یا کیا ہو سکتی ہے دیکھیں اسلامی, خاموشی. مطلب مسجد کو ٹوائلٹ بنا دینا. اچھا نہیں دیکھیں یہاں پر ایک بات اور آتی ہے, یہ بھی بہت بڑا جرم ہے, لیکن آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ مور دین ملین مسلم جو ہیں وہ کیمپس میں رہ رہے ہیں, ٹھیک ہے, کنسنٹریشن کیمپس میں, کنسنٹریشن کیمپس میں رہ رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ ان کو ری ایجوکیٹ کیا جا رہا ہے, ٹھیک. اور یہ بھی خبر ہے, اس کا میں حوالہ بھی دے سکتا ہوں, کہ ان کے گھر میں ان کے خواتین کے پاس وہ چائنیز بھیجے جاتے ہیں جو کہ مسلم نہیں ہیں. مسلم بھی ہوں تو اجنبی کیوں آئے ان کے گھر, ان کو کہا جاتا ہے کہ ان کی نسل بدلو, ٹھیک ہے. اور خاموشی کیوں ہے, یعنی لعنت یہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کے لیے جو نہیں بولتے, کیوں ڈالو میرے لیے پیسہ مل رہا ہے, سی پیک بن رہا ہے. تو یہ منافقت ہے, آپ مجھ سے چھپا سکتے ہیں, میں آپ سے چھپا سکتا ہوں, لیکن اللہ سے کوئی چیز نہیں چھپ سکتی. اور ابھی آپ نے مسجد کا حوالہ دے دیا, تو یہ کیا بات ہوئی کہ اگر ایک ملک میں کسی ملک میں ہوتی ہے مسجد کا اس طرح بے رحمتی ہوتی ہے تو شور میں جاتے ہیں, چائنا میں ہوتی ہے تو خاموشی اختیار کر لیتے ہیں, اس لیے کہ وہ پیسے دیتا ہے. بس سر یہ گداگروں کی یہی جو ہے نا پہچان ہوتی ہے. یہ جنہوں نے گدا مانگ کے بھیک مانگ کے گزارا کرنا ہوتا ہے, ان کو جہاں سے بھیک ملتی ہے وہاں پہ وہ پھر ان کے ایسے ہی رویے ہوتے ہیں. تو یہ بہت بڑا المیہ ہے, اور ریاست جموں کشمیر کے عوام کو یہ سمجھنا چاہیے, ریاست جموں کشمیر کے عوام کو اپنے مستقبل کا تعین کرنا چاہیے اور اس دلدل سے اپنے آپ کو باہر نکالنا چاہیے. اچھا سجاد صاحب, بھائی ہمارے پاس تقریباً 4-5 منٹ رہ گئے ہیں. فائنلی آپ کچھ کرنا چاہیں, ضروری نہیں کہ ہم نے 1 گھنٹہ ہی کرنا ہے, یا ہم زیادہ بھی کر سکتے ہیں, کم بھی کر سکتے ہیں. بڑی اچھی میں سمجھتا ہوں کہ ڈسکشن ہوئی ہے, لیکن جس ٹاپک پر ہم آئے تھے اس سے تھوڑا سا ہم نے آگے پیچھے بھی کیا, جنرل اس کو ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے کہ سچویشن کیا ہے. تو اگر مزید آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں یا اسٹریٹجی کے بارے سے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. جی ڈاکٹر صاحب, اس میں میں یہی کہوں گا کہ مطلب جو آج بنیادی طور پہ ہماری گفتگو کا مقصد تھا وہ تنویر احمد صاحب کی جو گرفتاری ہے اس کے حوالے سے آج ہم نے بات شروع کی تھی. تو تنویر احمد صاحب کو جو گرفتار کیا گیا ہے وہ غیر آئینی گرفتاری ہے, وہ غیر قانونی گرفتاری ہے, وہ ان کو حبس بجا میں رکھا گیا ہے اور ان کو گرفتار نہیں کیا گیا, ان کو سرکاری گونڈوں نے ان کو اغوا کیا ہے. میں اس طرح یہ کہوں گا, اور میں کل جو ہے وہ کوشش کروں گا, کل تو اب یہ سیٹرڈے سنڈے ویکینڈ آ گیا ہے, لیکن منڈے سے آن ورڈز ہم جو ہے اس کو باضابطہ یہاں پہ برطانیہ کے اندر اور جہاں کہیں بھی عالمی اداروں میں ہم یہ اس مسئلے کو اٹھائیں گے. اور میں مطالبہ کرتا ہوں راجہ فاروق حیدر صاحب سے کہ وہ فوری طور پہ تنویر احمد صاحب کو رہا کریں, اور میں عوام سے یہ مطالبہ کروں گا اور تمام سیاسی جماعتوں سے یہ مطالبہ کروں گا کہ وہ ایک نقطے پہ اکٹھے ہو جائیں. یہ جو آج کا ایشو ہے اس پہ کہ پاکستانی جھنڈے ہم نے یہاں سے اتروانے ہیں, یہاں پہ کوئی پاکستانی جھنڈا نظر نہیں آنا چاہیے, اور اس میں ڈاکٹر صاحب آپ بھی اپنا کردار ادا کریں. ہم بالکل ایک ادنا کارکن کے طور پہ اس قسم کی کسی بھی اسٹرگل میں سب سے آگے ہم ہوں گے, لیکن ہمیں کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ قیادت نہیں چاہیے, کچھ نہیں چاہیے. ہمیں صرف ایک کارکن کے طور پہ ہم اس تحریک میں ہر اول دستے کا کردار ادا کریں گے, اور اس تحریک کو منظم کیا جانا چاہیے تاکہ آئندہ جو تنویر صاحب کے ساتھ آج جو کچھ ہوا وہ آئندہ کسی اور کے ساتھ نہ ہو. ہم تنویر صاحب کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں, اور تنویر صاحب کے ساتھ ہم کسی قسم کی زیادتی نہیں ہونے دیں گے, اور یہ زیادتی برداشت نہیں کی جائے گی. اور اگر تنویر صاحب کا بال بھی بیکا ہوا, اگر ان کو کسی قسم کا نقصان پہنچا تو ان سے حساب لیا جائے گا, ان کو معاف نہیں کیا جائے گا, ان کو چھوڑا نہیں جائے گا. تو یہ بہتر ہے کہ یہ ہوش کے ناخن لیں اور تنویر صاحب کو فوری طور پہ رہا کریں, کیونکہ انہوں نے کوئی غیر آئینی غیر قانونی کام نہیں کیا ہے. اچھا, اس سلسلے میں کیا کوئی ڈیمونسٹریشن وغیرہ یا کوئی پبلک میٹنگ یا سیمینار وغیرہ کا بھی آپ نے سوچا؟ جی اس میں ڈاکٹر صاحب ہم یہ دیکھتے ہیں, اگلے 1-2 دن میں ہم رابطہ کرتے ہیں. میں تو یہ کہوں گا کہ ہمیں مل کے یہاں پہ پاکستانی ایمبیسی اور پاکستانی جو کنسولیٹ ہیں ان کے باہر مظاہرہ کرنا چاہیے. اور مظاہرہ کیا کرنا چاہیے, مظاہرے تو ہم کرتے رہتے ہیں, میرے خیال میں ہمیں وہاں پہ دھرنا دینا چاہیے.
اور وہ دھرنا اس وقت تک جاری رہے جب تک ہمارے اس دوست کو, ہمارے ساتھی کو رہا نہیں کیا جاتا. تو یہ آج اس چینل کے توسط سے ڈاکٹر صاحب میں آپ کی پارٹی سے بھی گزارش کروں گا اور باقی تمام پارٹیوں سے بھی میں گزارش کروں گا, اور ہم باضابطہ طور پہ رابطہ بھی کریں گے لوگوں کے ساتھ, اور ہم یہ تجویز دے رہے ہیں, تجویز پیش کر رہے ہیں کہ پاکستانی جو یہاں پہ پاکستانی سفارت خانہ ہے اور پاکستانی قونصلیٹ ہے, ان کے باہر دھرنے دیے جائیں, اور وہ دھرنا اس وقت تک جاری رہے جب تک تنویر صاحب رہا نہیں ہوتے. بہت مہربانی جناب. میں آپ کو صرف یہ کہتا ہوں کہ میں جب بھیجتا ہوں نا کوئی چیز, خواہ پریس ریلیز کے طور پر جائے, ویڈیو جائے یا ٹویٹ جائے, سنجیدہ کے اس کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو آپ فکر نہ کریں, یہ جو آپ نے باتیں کی ہیں یہ متعلقہ لوگوں تک اور سنجیدہ لوگوں تک ضرور پہنچیں گی, اور میں امید کرتا ہوں کہ اس کا پازیٹیو جو ہے نا امپیکٹ ہوگا. I leave it at that. سجاد راجہ صاحب, تھینک یو ویری مچ فار کمنگ ٹو مائی شو, اور انشاءاللہ پھر کبھی زندگی رہی تو دوبارہ ملاقات بھی ہوگی, زوم کے ذریعے بھی اور ویسے فزیکلی بھی. جو میں جو اپنی کتاب کی کاپی آپ کو ضرور پیش کروں گا, تو اس کے لیے پھر آپ کو چائے بھی پلانی پڑے گی, مجھے آپ کو گھر آنا پڑے گا. ویسے بھی آپ نے یہ کرونا کی وجہ سے ڈاکٹر صاحب کچھ بس معاملات گڑبڑ ہو گئے, آپ نے صحت کی ہمیں زیادہ فکر رہتی ہے. آپ نے بے شمار بات مجھے دعوت دی ہے, لیکن کسی نہ کسی وجہ سے میں حاضر نہیں ہو سکا, لیکن میں کوشش کروں گا کہ نیئر فیوچر کا بھی آپ کے گھر ضرور میں حاضری دوں گا. ٹھیک ہے جناب, سو نائس آف یو. اور ناظرین, آپ نے پروگرام دیکھا, مجھے امید ہے کہ آپ کو بات چیت ہماری پسند آئی ہوگی. اگر پسند نہ بھی آئے تو کم سے کم آپ یہ ضرور کہیں گے کہ کم سے کم آپ کی انفارمیشن میں ہم نے اضافہ کیا ہے. I leave it at that. ہماری طرف سے خدا حافظ. See you with the next program. اللہ حافظ.